अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, काशिफ वासी यूट्यूब चैनल के साथ आज आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज हम शहर इक़्तिदार की बड़ी ख़बर आपके लिए लेके आए हैं कि 10th एवेन्यू जो एक प्रोजेक्ट है वो पिछले 5-6 सालों से किस तरीके से वो फंसा हुआ है और किस तरीके से उसको इग्नोर किया जा रहा है और वहाँ पे तकरीबन 4 अरब रुपये लगाने के बावजूद उस प्रोजेक्ट को मुकम्मल नहीं किया जा रहा, जबकि नए से नए प्रोजेक्ट इस शहर में आते जा रहे हैं अरबों रुपए के, और वो तेज़ी से एग्जीक्यूट भी हो रहे हैं। कुछ नए प्रोजेक्ट भी अगले दिनों में आएंगे, लेकिन ये 10th एवेन्यू का जो प्रोजेक्ट है वो उसी तरीके से पड़ा हुआ है और वहाँ पे मट्टी डस्ट जो है और लोग उससे कितना परेशान है, इस पर आज हम आपके साथ डिटेल में बात करेंगे। नाज़रीन, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें ताकि शहर से रिलेटेड आपके पास बर वक्त एक्सक्लूसिव खबरें पहुँचती रहें। नाज़रीन, इस वक्त एक्सप्रेस वे जो है जो ऑलरेडी एक बड़ी हाईवे है उसके साथ एक सर्विस रोड थी, उस सर्विस रोड की जगह एक 3 लेन ईच साइड पे एक डुअल कैरेज वे बनाई जा रही है जो फैज़ाबाद से लेके गुलबर्ग ग्रीन तक तकरीबन 9 किलोमीटर की उसकी वो लेंथ लंबाई है। वो एक बिल्कुल नया मंसूबा जिसका 6 अरब रुपए का जो NIT कास्ट थी, जो उसका तखमीना था और टेंडर को उसका 13% बिलो आया, तकरीबन आप समझ लें 5 अरब रुपए का वो काम। उसके साथ साथ इस वक्त मरगला रोड का जो एक्सटेंशन प्रोजेक्ट है, जो मरगला रोड एग्जिस्टिंग जो है अपना जो जाती है D12 के पास से आगे से होती है GT रोड तक, तो अब वो GT रोड से आगे जो है उसके जाने का मंसूबा है वो बड़ी तेज़ी से हो रहा है, उस पर काम भी हो रहा है, वो बड़ी स्पीड से काम उसका जारी है। इसी तरीके से एक्सप्रेस वे का जारी है। फिर इसके अलावा यहाँ पर पिछले 2-3 सालों में अरबों रुपए के बहुत सारे काम हुए, 5-6 बड़े जो रोड के प्रोजेक्ट हुए जिस अब सारे जिससे बखूबी गाएँ। अब 2 नए और प्रोजेक्ट जो हैं वो बिल्कुल तो जल्दी स्टार्ट हो जाएंगे, जिसमें जो कश्मीर चौक है जिसको ढोकड़ी चौक भी कहते हैं, इसके पास भी एक अंडर पास बन रहा है, जिस अंडर पास में से जो फैज़ाबाद से गाड़ियाँ आती हैं वो अंडर पास के ऊपर से गुजर के मरी की तरफ चली जाएंगी, और जो सरीना वगैरह की तरफ से अपारा की तरफ जो गाड़ियाँ जाती हैं ये अंडर पास होके फिर आगे चली जाएंगी। तो एक तो ये 2 प्रोजेक्ट जो हैं, फिर एक और प्रोजेक्ट जो है मरगला रोड के ऊपर जो है शहीन चौक, जो मरगला रोड है, मरगला रोड और फैसल एवेन्यू जहाँ पे आपस में इनका जो जंक्शन है वहाँ पे भी एक अंडरपास बनाया जाएगा। उसमें या मरगला रोड की जो ट्रैफिक है उसके नीचे से गुजर जाएगी और या फिर फैसल एवेन्यू को नीचे से गुजारा जाएगा, लेकिन गालिब इम्कान यही है कि मरगला रोड जो है वो नीचे से थ्रू हो जाएगी अंडरपास के ज़रिए। तो वो प्रोजेक्ट भी पाइपलाइन में है, वो भी जल्द उसकी टेंडरिंग भी होगी। तो नए से नए प्रोजेक्ट आ रहे हैं इस शहर में, और इसी शहर में जो है जैसे आपको पता है कि एक न्यू कन्वेंशन सेंटर जो है वो भी बनने जा रहा है अगले साल SCO कॉन्फ्रेंस के लिए। उसकी जो बिड आई थी, लोवेस्ट बिड जो आई थी वो 37 अरब रुपए की थी। गो के अब उस पर वो थर्ड पार्टी उसकी एवल्यूशन की जा रही है कि क्या वो रेट रीज़नेबल है या नहीं है। इसी तरीके से सफारी पार्क का एक मंसूबा जो है वो भी अरबों रुपए का मंसूबा होगा, और उसके अलावा क्रिकेट जो स्टेडियम का जो मंसूबा है वो भी अरबों रुपए का, उसका टेंडर भी हो चुका है। तो बेशुमार काम यहाँ पे हुए, लेकिन जो 10th एवेन्यू था जो एक अवामी नोयत का एक बड़ा प्रोजेक्ट जो जिसका ओरिजिनल जो ये था कि ये IJP रोड से शुरू होके फर्स्ट फेज़ में उसने आना था कश्मीर हाईवे पे, और फिर कश्मीर हाईवे से होके फिर उसने मरगला रोड से लिंक होना था फ्यूचर में फ़ेज़ 2 में। उसका जो फ़ेज़ 1 का जो काम था वो उसने 2023 या 24 में मुकम्मल होना था, लेकिन उसका जो अर्थ वर्क है वो कंप्लीट है IJP से लेके तकरीबन ये जो शायद H9 तक जो, लेकिन अर्थ वर्क ही हुआ I9 और H9 के दरमियान तक, और उसके बाद उसका काम रुका हुआ है। उसकी वजह ये है कि CDA ये कहता है कि क्योंकि ये फेडरल गवर्नमेंट का प्रोजेक्ट था और फेडरल गवर्नमेंट फंडिंग नहीं दे रही, और पिछले साल जो बजट था उसमें भी फेडरल गवर्नमेंट ने उसकी ज़ीरो एलोकेशन की, और ये तकरीबन 10-11 अरब रुपये का प्रोजेक्ट उस वक्त था जब ये शुरू हुआ था, और अब तो शायद उसकी कास्ट एस्केलेशन अगर मिलाएं तो वो उससे भी ज़्यादा हो गया होगा, लेकिन वो 4 बिलियन उस पर लग चुके, लेकिन वो आवाम के किसी काम का नहीं है। उसके ऊपर थोड़ी सी भी एफर्ट करके CDA जो है जहाँ यहाँ पे अरबों रुपए के प्रोजेक्ट जैसे मैंने आपको गिनवा दिए ये CDA कर रहा है, तो उसके ऊपर थोड़ी एफर्ट भी करके कम से कम जो उसके ऊपर जो उसका जो अर्थ वर्क हुआ है उसके ऊपर असफाल्ट डाल के तो उसको थ्रू किया जा सकता है IJP रोड से लेके यहाँ I9 जो 7 अप चौक जिसको कहते हैं वहाँ तक, तो इसको लाखों लोगों को फ़ायदा हो सकता है, लेकिन उसको इसी तरीके से इग्नोर करके छोड़ा हुआ है। और जब भी CDA से पूछे तो CDA कहता है फेडरल गवर्नमेंट का, और फेडरल गवर्नमेंट उसके ऊपर कोई तवज्जो नहीं दे रही। तो बेसिकली रोडें बनाना जो है ये CDA का ही काम है। वो 10th एवेन्यू पहले भी CDA को बनाना चाहिए था, जैसे CDA तो जो उसका काम शायद अपने
اسکوپ سے بھی آگے جا کے کام کرتا ہے. جیسے کرکٹ اسٹیڈیم کا پروجیکٹ ہے, ماضی میں یہ پی سی بی اس پروجیکٹ کو کرنا چاہ رہا تھا, اور جب سپریم کورٹ نے اس کو شیلف کر دیا تھا, سی ڈی اے نے لینڈ دی تھی اور پی سی بی نے اس پہ کنسٹرکشن یہاں پہ شکرپڑیاں کے ایریے میں سٹارٹ کرنے کی وہ کی تھی, لیکن وہ خیر وہ شیلف ہو گیا. لیکن اس دفعہ جو سی ڈی اے نے کہا کہ ہم خود ہی زمین بھی دیں گے اور کرکٹ اسٹیڈیم بھی بنائیں گے, سی ڈی اے نے ہی ٹینڈر کیا. اس کے علاوہ سی ڈی اے جو یہ کنونشن سینٹر بنانے جا رہا ہے, جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 37 بلین روپیز کا, اسلام آباد کی ہسٹری میں اتنی بڑی کسی پروجیکٹ پہ پیسے نہیں لگے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ سی ڈی اے ایک بڑی رچ آرگنائزیشن ہے اور اس کے پاس پیسوں کا کوئی ایشو نہیں. اور پھر جیسے سفاری پارک کا میں نے آپ کو پروجیکٹ بتایا, تو یہ ایک کئی میگا پروجیکٹ سی ڈی اے لانچ کیے اور کر بھی رہا ہے, پلان بھی کر رہا ہے. لیکن یہ 10th ایونیو جو عوامی نوعیت کا جو پروجیکٹ ہے, وہ جس طریقے سے اگنور ہوا ہے, سی ڈی اے بال پھینکتا ہے فیڈرل گورنمنٹ پہ, فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس پہ خاموش ہے. تو بھائی عوام جو ہے وہ نہیں دیکھتے کہ اس کو فیڈرل گورنمنٹ نے پیسے دینے یا سی ڈی اے نے دینے. وہ تو کہتے ہیں سی ڈی اے جہاں پہ سارے کام کر رہا ہے, جہاں پہ ایک قسم کے انٹرنیشنل ایس سی او کانفرنس کے لیے نیو کنونشن سینٹر بنا رہا ہے, اور بڑے بڑے کام کر رہا ہے کرکٹ کی فروغ کے لیے. کرکٹ اسٹیڈیم سی ڈی اے جو ایک میونسپل اتھارٹی ہے, اس نے کہا کوئی ایشو نہیں, ہم خود بنائیں گے کرکٹ اسٹیڈیم. تو جہاں پہ ایک شہر کا ایک بنیادی جو ضرورت ہے جس روڈ کی, اور روڈ آدھی بنی ہوئی ہے, اسفالٹ اس پہ خالی کرنا ہے, اور اس کو جو اس کے جو برجز بنے ہوئے ہیں ان کو آپس میں لنک کیا جائے, تو لاکھوں لوگوں کو یہ فائدہ ہو سکتا ہے, اور شہر کے اوپر سے ذرا ٹریفک کا لوڈ بھی کم ہوگا. تو یہ جو روڈ کا یہ معاملہ ہے بہت عرصے سے التوا کا شکار ہے. تو میں نے کہا کہ اس کے اوپر ڈیٹیل سے بات کی جائے. پہلے بھی میں کافی دفعہ اس پہ اپنی آواز بلند کر چکا ہوں, لیکن آئی ڈونٹ نو کہ سی ڈی اے کیوں اس کو بالکل اگنور کیے ہوئے بیٹھا ہوا ہے. شاید یہ کوئی اپیرنٹلی تو کوئی ٹسل بھی نہیں لگتی فیڈرل گورنمنٹ کی. فیڈرل گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ جی سی ڈی اے ہی کرے, خود ہی کرے. شہر کی روڈیں, سی ڈی اے تو ایک بڑی آرگنائزیشن ہے, بڑا اس کے پاس پیسہ ہے, اتنے اچھے پروجیکٹ جو ہے سفاری پارک کا, کرکٹ اسٹیڈیم کا, نیو کنونشن سینٹر, اور روڈز کا تو جیسے ایک بڑی تعداد میں, جیسے میں آپ کو بتا دوں, سرینا چوک بنایا, مری روڈ انڈر پاس سی ڈی اے نے بنایا, F8 میں انٹرچینج بنایا, پھر شہین چوک والا بنایا, ٹی چوک بنایا, گویا. اور اب ایکسپریس وے پہ ڈوئل کیریج وے, سروس روڈ کی جگہ ڈوئل کیریج وے. گویا سی ڈی اے تو کام ایک قسم کا ڈھونڈ رہا ہے کہ ہمیں بتائیں کہ ہم نے کیا کرنا ہے, روڈ کہاں بنانی ہے, انٹرچینج کہاں بنانا ہے. ایک جذبے کے ساتھ تیزی سے کام کر رہا ہے. لیکن 10th ایونیو کی طرف جو ہے یہ کسی کو کوئی سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ماجرا کیا ہے, اور یہ واقعی اس کی کیا ریزنز کیا ہیں, اس کے پیچھے کیا محرکات کیا ہیں. ایک عوامی نوعیت کا ایک جو پروجیکٹ ہے اس کو مکمل طور پہ اگنور کیا جا رہا ہے. اور اگر یہ جو لیٹ ہوتا جائے گا تو اس پہ جو یہ ٹیکس پیئر کے جو پیسے ہیں, جو ایکسچیکر ہے, اس کا بھی لاس ہوگا. اس کی جو کاسٹ اسکلیشن ہے وہ کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی تو وہ اس میں پورا ہونا ہی ہونا ہے. تو اس کا جو اسٹرکچر ہے وہ بھی جب بارشیں ہوتی ہیں برسات میں, یہ تو وہ اسی طریقے سے پڑا ہوا, وہ تباہ ہو رہا ہے. تو اس کے لیے جو ہے سی ڈی اے کے کام کو چاہیے کہ اس کی طرف توجہ دیں. اور آپ لوگ بھی جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اور آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ منصوبہ جو ہے عوامی نوعیت کا, اس کو مکمل ہونا چاہیے, تو آپ اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹس باکس میں بھی آپ ہمیں بتائیں. اور اگر اس طرح کا کوئی اور پروجیکٹ ہے تو اس کے بارے میں بھی. اب تک کے لیے اتنا ہی. کاشف عباسی کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.